नाज़रीन, आसिफ तमाम टाइम के साथ एक बार फिर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज का मौजू है फेक न्यूज़ एंड रियल न्यूज़। इसके बारे में हम फ़र्क बताएंगे कि फेक न्यूज़ क्या है और रियल न्यूज़ क्या है। तो जी सवाल, आप ज़रा हमें बताएं कि फेक न्यूज़ और रियल न्यूज़ में हम कैसे फ़र्क कर सकते हैं और इसके क्या वजूहात होते हैं। देखिए आसिया, जैसे कि हम आजकल फेक न्यूज़ का बहुत ज़्यादा वो चल रहा है ना, कि बहुत ज़्यादा फेक न्यूज़ शेयर होते हैं, तो सोसाइटी में थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आता है। इसका मेन वो होता है कि जैसे हम सोशल मीडिया अकाउंट खोलते हैं, किसी ने न्यूज़ शेयर की होती है और हम वो न्यूज़ हमें अट्रैक्ट कर देती है, हम बिना सोचे समझे उसको किसी दूसरे को शेयर कर देते हैं। ये हम उस टाइम उसको रोक भी सकते हैं अगर हम किसी अच्छी सोशल मीडिया वेबसाइट का विजिट कर लेते हैं। तो ये ज़रूरी है कि ये किसी वेबसाइट पे हो, लाइक यूट्यूब चैनल्स बनते हैं या फिर लोगों का ग्रुप होता है या फिर ट्विटर पे जो होते हैं ऑफिशियल पेजेस होते हैं, तो ज़रूरी है कि उन्हीं पर हो या फिर ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया यानी चैनल्स पे भी ऐसा कुछ आ जाता है। हाँ, बहुत सारे इसमें होता है, देखिए ज़्यादा सोशल मीडिया में आजकल वो हो रहा है। लेकिन जैसे हम अकाउंट खोलते तो हम बिना सोचे समझ इसको शेयर कर देते। पहले सिर्फ ये यूट्यूब पे होता था, लाइक अगर वीडियो से पहले इस तरह के पिक्चर्स डाले जाते थे कि वो लोग उसको वीडियो को देखते थे तो वो अंदर कुछ और होता था और बाहर से कुछ और होता था। लेकिन आजकल ये अदर प्लेटफॉर्म पे भी आ गया है, लोग बस फेक न्यूज़ को शेयर करते हैं। पहले हमने कहीं जगहों से यानी 3-4 जगहों से एनालाइजिंग करनी है। हाँ। कि अगर फॉर एग्जांपल 3 न्यूज़ भी एक दूसरे से मिलजुल रही है तो वो रियल न्यूज़ होगी। हाँ बिल्कुल, अगर हम उसको सर्च भी करें किसी ट्विटर के सर्च बार में इस तरह, तो उस पर कमेंट्स भी हम चेक कर सकते हैं, क्योंकि कमेंट्स भी लोगों ने किए होते हैं तो हमें पता चल जाता है कि ये फेक है कि नहीं। अच्छा, कमेंट्स के जरिए भी लोगों को पता चल सकता है। तो ये आपने कहा कि ये यूट्यूब पे चलता है, पिक्चर कुछ और दिखा रही होती है और होता कुछ और, तो ये ज़रूरी है कि पिक्चर के जरिए ही फेक न्यूज़ हो या फिर इसके कुछ और भी वो हो सकते हैं कि लिखा हुआ कुछ और हो या रिटर्न में भी हो सकते हैं ना। ये तो व्यूज़ के लिए होते हैं, सब कुछ व्यूज़ के लिए किया जाता है कि यूट्यूब के वीडियो के ऊपर कुछ और डाला जाता है, ये व्यूज़ के लिए होता है। और आजकल तो ये ट्रेंडिंग में आया है कि टिकटॉक पे अक्सर देखा जाए तो कि खुद को फेमस करने के लिए ये भी एक ट्रेंड है कि वीडियो में को होता कुछ नहीं है, लेकिन क्या बोलते हैं नाज़रीन, एंड देखें। हाँ। तो ये भी एक वो हुआ फेमस होने के लिए और लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए कि एंड तक वो बेचारे देखते हैं लेकिन होता कुछ नहीं है, वही सेम वीडियो होती है, वही सेम पिक्चर होती है। हाँ, जिस तरह के फेक न्यूज़ कोरोना के टाइम में बहुत ज़्यादा फेक न्यूज़ शेयर होते थे, जैसे कि वो महमूद की आईडी से फेक न्यूज़ शेयर होते थे कि फलाना छुट्टी है या छुट्टियाँ हो गई कॉलेज और स्कूल के, हालांकि ऐसा कुछ नहीं होता था। हाँ, ये फेक न्यूज़ शेयर होती, टोटके होते थे, वो दिखाए जाते थे कि इससे कोरोना वबा जो ख़त्म हो जाती है, आराम के बाद में ऐसा कुछ भी नहीं होता। भी होती है, लोगों की सोच होती है उसके में कि किस तरह हमारे चैनल वो सब्सक्राइबर ज़्यादा हो, किस तरह हमें लोग देखे, लेकिन ऐसा होता कुछ नहीं है। बिल्कुल, ये सब व्यूज़ के चक्कर में होते हैं, व्यूज़ और लाइक्स बढ़ाते हैं लोग इसलिए खुद को फेमस करने के लिए। तो इस तरह के लोगों को बहुत सारे नुकसान का सामना करना पड़ता है, डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं, लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं, नहीं मैंने यहाँ न्यूज़ देखी है ये सही है, दूसरा बोलेगा नहीं मेरी न्यूज़ सही है, जबकि ऐसा होता नहीं है। सबसे पहले करना चाहिए एनालाइजिंग के 2-3 न्यूज़ चैनल या फिर सहाफ़ी ऐसे बड़े लोग उनके अगर एक दूसरे से मिलजुल रहे तो वो न्यूज़ सही ये काफ़ी नहीं है, किसी दूसरी वेबसाइट्स का ज़्यादा वेबसाइट्स का विजिट करना चाहिए, ज़्यादा सहाफ़ियों का विजिट करना चाहिए कि ये है कि नहीं, व्यूज़ को भी देखना चाहिए, फिर उसके बाद उस वेबसाइट पे विजिट करना चाहिए और उसे इंफॉर्मेशन हासिल करनी चाहिए। सवाल इसकी बहुत सारी एग्जांपल्स हम दे सकते हैं, अगर वो जर्नलिस्ट से रिलेटेड हो या फिर वो पॉलिटिशियंस से रिलेटेड हो। ज़्यादातर पॉलिटिशियंस के बारे में झूठी अफवाहें फैलाई जाती है, हमें अवेयरनेस आ जाएगी, पता चलेगा कि फेक न्यूज़ क्या है और रियल न्यूज़ क्या है। तो इस तरह का अगर इसी तरह ये चलता रहा तो ये फेक न्यूज़ वाले ये जो यूट्यूबर्स है बेकार के, ये जो टिकटॉकर्स है, फेसबुक वाले लोग हैं, ये इनका जो खात्मा है वो इसी तरह हो सकता है, फेक न्यूज़ के कारखाने बंद ही हो जाएंगे। बिल्कुल, ये उनका कसूर तो नहीं है, गवर्नमेंट का कसूर तो नहीं है, ये उन लोगों ने बस वो वेबसाइट बना लिए थे, पेजेस बना लिए थे अलग अलग सोशल मीडिया पे, तो उसके ज़रिए ट्विटर जो मेन वो है उस पर भी लोगों ने फेक पेजेस बना लिए थे PTI के उससे और लोगों को झूठी आगाही देते थे। बिल्कुल, तो
اس پر کیا ہو رہا تھا، انتشار کر رہا ہاں. تھا، اس پر لوگوں کو نقصان ہو رہا تھا کہ ٹینشن بڑھتی ہے نا اس طرح کی. ٹینشن بڑھتی ہے ہاں. کہ ہے تو کہاں ہے، دکھائی کیوں نہیں دیتا، جب کچھ کیا ہے تو کہاں پہ کیا ہے. بالکل. تو یہ ہمیشہ سے چلتا آ رہا ہے، یہ ایک پروپیگنڈا ہوتا ہے، ان کی ایک ٹیم ہوتی ہے، اس وجہ سے ان کو پیسے مل رہے ہوتے ہیں اور یہ خود کو فیمس کرتے ہیں، ان کے اکاؤنٹ ہوتے ہیں. بہت سارے ایگزامپلس ہیں ہمارے پاکستان میں یا باہر ملکوں میں، لیکن اس کے کوئی کسی نے اس کے بارے میں کوئی بات کی ہو یا اس کا خاتمہ کیسے ہو سکتا ہے، یا یہ شروع کہاں سے ہوا تھا اور کب ہوا تھا؟ یہ الیکٹرانک میڈیا اس ٹائم اسٹارٹ میں بھی جس طرح کہ جب اسٹارٹ ہوا، جب شام کے اخبارات میں سلسلہ خیز نیوز کی ابتدا ہوئی تھی، اس ٹائم لوگ بہت زیادہ، آج کل کے سوشل میڈیا کا بھول ہی جاؤ گے، اس ٹائم اتنا زیادہ فیک نیوز شیئر ہوتا تھا پرنٹ میڈیا میں. شام کے اخبارات میں ایک دفعہ ایک وہ نیوز آئی تھی کہ مشرف نامی بندے کا قتل ہو گیا. تو ایک بندہ جو تھا وہ نیوز پیپر کو لے کے ارد گرد گھوم رہا تھا کہ مشرف نامی بندہ جو ہے وہ قتل ہو گیا. لیکن لوگ اس کی وجہ سے اخبار لینا شروع کر دیتے تھے، لیکن جب اخبار پڑھ لیتے تو وہ لوگ گالیاں دیتے تھے اس بندے، کیونکہ اس میں کسی اور مشرف کا قتل ہوا ہوتا تھا، حالانکہ جنرل مشرف کا نہیں ہوتا تھا. لیکن لوگوں کو الو بنانے کے لیے اس طرح کی نیوز شیئر ہوتی تھی، وہ لوگ اس طرح نیوز شیئر کرتے تھے. اور اس کی جو روک تھام ہے، تو سب سے پہلے میں کہوں گی کہ خود سے جو ہے سیلف سینسرشپ سے اس کو ختم کیا جا سکتا ہے. کہ آپ کوئی ایسی نیوز دیکھتے ہیں جو آپ کو اٹریکٹ کرتی ہے، تو سب سے پہلے اس کو چیک کریے، کسی صحافی سے چیک کریں یا کسی بڑی ویب سائٹس پہ چیک کریں. تو سب سے پہلے اس کو اس طرح ختم کیا جا سکتا ہے. اور دوسرا جو کہ مطلب سیلف سینسرشپ ضروری ہے. ہاں ضروری ہے کہ اس کو خود پہلے چیک کریں کہ یہ فیک ہے بھی یا ریئل ہے. تو اور دوسری بات جو ہے پیمرا کا جو اقدامات ہیں، مشرف کے دور میں ان کو وہ کیا گیا تھا کہ چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم لایا. میں یہ پیمرا کا اقدامات کیے گئے کہ کوئی بندہ کوالیفائڈ اگر ہے تو وہ اس طرح کی نیوز چلا سکتا ہے یا کوئی میڈیا کے ایلیجیبل ہے کہ نہیں. تو اس طرح بہت ساری یہ جو راہ چلتے ہوئے اینکر پرسنس ہوتے ہیں یا جو مائک لے کے گھومتے ہیں، تو اس طرح کی نیوز شیئر کرتے ہیں. مطلب یہ زیادہ تر یہ جو آج کل کے عام لوگ ہیں، ہاں 2 روپے کا مائک لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں، یوٹیوبر ہو گئے، ٹک ٹاک ہو گئے، فیس بک پہ بہت سارے پیجز ہو گئے آ جاتے ہیں. تو ان کی وجہ سے لوگوں کو مس گائیڈ ہو رہے لوگوں کے بیچ میں انتشار پھیل رہا ہے، نقصان ہو رہا ہے. لیکن یہ نہیں جانتے، زیادہ تر لوگ نہیں جانتے ہوں گے کہ سلیم صافی کون ہے، حامد میر کون ہے. ایسے بڑے بڑے جرنلسٹ ہے، صحافی ہے، سہیل وڑائی ہو گئے، تو اینکر بھی ہے، جرنلسٹ بھی ہے. تو ان کے بارے میں لوگ نہیں جانتے. بس لوگ وہی دیکھتے ہیں جو فیس بک بہت زیادہ چل رہا ہوتا ہے، اور عام لوگ اس کو یوز کرتے ہیں نا. عام لوگ یوز کرتے ہیں. عام لوگوں نے ہی یہ انتشار اور یہ جن کے پاس انفارمیشن کے اتنے بڑے سورسز نہیں ہوتے. ایگزیکٹلی. لیکن بس کچھ نہ کچھ اٹھا کے لوگوں کو سامنے کر دیتے ہیں اور لوگ اس پہ یقین کر لیتے ہیں. بالکل. لیکن بات یہ اچھی ہے کہ پیمرا پاکستان الیکٹرانک میڈیا اتھارٹی والوں نے بہت اچھے اقدامات کا وہ کیا ہوا ہے کہ جو ویل کوالیفائڈ ہو، ان کے رپورٹر ہو، اینکرز ہو، اور جو ان کے پورے جو انفارمیشن ہے وہ پیمرا کو پہنچائے، تاکہ ان کو پتہ چلے، جتنے بھی اخبارات ہیں، چینلز ہیں، ان کو پتہ چلے کہ ان کے ساتھ کون کون کیسے وہ ہے کوالیفائڈ لوگ ہیں جو ایلیجیبل ہے اور جو رجسٹرڈ ہے ان کے ساتھ. تو اس کے ذریعے سے یہ جو فیک نیوز ہے، یہ جو مس گائیڈنس ہے اور یہ جو انتشار کر رہے ہیں، نقصانات ہو رہے ہیں، یہ ختم ہو سکتے ہیں اس وجہ سے. تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ یہ پچھلے گزشتہ روز ہی یہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا. تو یہ دیکھ کے مجھے بہت خوشی ہوئی کہ چلو مطلب اس طرح کے لوگوں میں اویئرنیس آ جائے گی، پتہ چلے گا کہ فیک نیوز کیا ہے اور ریئل نیوز کیا ہے. تو اسی طرح ناظرین ہمیں اسی وجہ سے پتہ چل جاتا ہے کہ فیک نیوز اور ریئل نیوز کیا ہے. آپ لوگ کو بھی پتہ چل گیا ہوگا، معلومات حاصل ہو چکی ہوگی. ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اس کے ساتھ ہمارا وقت کا خاتمہ ہوتا ہے. اللہ حافظ.